अस्सलाम वालेकुम सामीन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज आप सुनेंगे बजरंग आमद का पार्ट 13। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें। शुक्रिया। तो चलें कहानी शुरू करते हैं। ये ईद का त्यौहार था, लेकिन उमर को बेहद फीका और उदास लग रहा था। चांद रात का बेशतर हिस्सा भी इसने जागकर ही गुजारा था और इस बात का इंतज़ार करता रहा था कि शायद हरीम की कॉल आ जाए। इसने सोच रखा था कि इस मरतबा वो कॉल ज़रूर अटेंड कर लेगा। सुबह ईद की नमाज़ पर जाने से पहले इसने अपनी अना की दीवार में एक रखना पैदा किया था और दिल कड़ा करके हरीम के नंबर पर बेल की थी। नंबर प्रेस करते वक्त इसका दिल बड़ी शिद्दत से धड़क रहा था, मगर फिर एकदम सीने में मायूसी की लहर दौड़ गई। हरीम का नंबर बंद जा रहा था। अना की दीवार में एक रखना तो पैदा हुआ ही था। इसने इस मौके से फ़ायदा उठाते हुए आंटी रुबा के नंबर पर ट्राई किया, लेकिन यहाँ से भी कोई जवाब मौसूल नहीं हुआ। फ़ोन बंद था। छोटे भाई अली के साथ नमाज़ पढ़कर वो घर वापस आ गया। कुर्बानी के लिए जो बकरा खरीदा था वो चूँकि कल सुबह ज़िबा किया जाना था, लिहाजा उमर को अब कोई काम नज़र नहीं आ रहा था। एक दो कज़न और कुछ दोस्त शाम के वक्त सैर सपाटे का प्रोग्राम बना रहे थे, लेकिन उमर का बिल्कुल दिल नहीं चाह रहा था। वो एक गहरे रंज की कैफियत में था। इसे लग रहा था कि इस त्यौहार की खुशी और गहमा गहमी इसकी उदासी और दुख में मज़ीद इजाफा कर रही है। क्या एकदम ही सब कुछ ख़त्म कर दिया था हरीम ने और आंटी वगैरह ने? और तो और बारियाल की तरफ से भी अली के साथ कोई रब्ता नहीं हुआ था। क्या सोच रहे हो उमर? अम्मी की आवाज़ ने इसे एकदम ख्यालों से निकल उठा दिया। वो ज़रा तवक्कुफ करके बोला, अम्मी, कहीं इन लोगों के साथ कोई मसला ना हो गया हो? मेरा मतलब है वही हबीब सादी, वो इनके आसपास ही मंडरा रहा है। कहीं ऐसा तो नहीं कि वो इससे डर कर कहीं गायब हो गए हों? नहीं भाई, अली कल गुजरा था इनके घर के पास से। इसने रुककर इनके पड़ोसी मियाँ साहब से पूछा। उन्होंने भी यही बताया कि वो चंद रोज़ के लिए लाहौर से बाहर निकले हुए हैं और हो सकता है कि ईद के बाद ही वापस आएँ। तुमने आंटी को फ़ोन करके देखा है? हाँ, बंद जा रहा है इनका फ़ोन भी, उमर ने फुर्सती से जवाब दिया। थोड़ा बहुत मीठा खाने के बाद वो अपने कमरे में जाकर लेट गया। ऐसी रूखी फीकी ईद इसकी ज़िंदगी में शायद पहली बार आई थी। एक तो काम का बेइंतहा बोझ था, दूसरा ये दिल का बिगड़ा हुआ मामला जिसने उमर की नस नस में करब भर दिया था। क्या जुदाइयाँ ऐसी ही कठिन होती हैं? इसने बड़े दुख के साथ सोचा और एक तवील सर दा भरकर अपने बेड पर सीधा लेट गया। इसका फ़ोन मुसलसल ऑन था और वक्तन फ़क्तन इसकी निगाह बेसाख्ता फ़ोन की स्क्रीन की तरफ उठ जाती थी। रात की थकन असरअंदाज हो रही थी। कुछ देर बाद इससे ऊँघ आई और वो सो गया। 15-20 मिनट बाद वालदा समीना इसके कमरे में आई। उन्होंने देखा उमर सो रहा है। नींद की हालत में भी इसके चेहरे पर जैसे किसी का इंतज़ार दर्ज था। वो एक माँ थी, अपने बच्चे की दिली कैफियत को बड़ी अच्छी तरह समझ रही थी, मगर वो ये बात भी अच्छी तरह जानती थी कि जो वो चाह रहा है वो किसी तौर मुमकिन नहीं। हरीम को हमेशा बड़ी प्यारी लगी थी। इस पर मुसीबत का जो पहाड़ टूटा था, इसका बोझ उन्होंने भी अपने दिल पर महसूस किया था। वो इसकी बेहतरी के लिए दुआगो रहती थी, लेकिन इसे एक बहू के तौर पर कबूल करना इनके लिए किसी तौर मुमकिन नहीं था। इनकी निगाह में गाहे बगाहे वो होलनाक मंजर भी घूम जाता था जो कुछ अर्सा पहले रुबा के घर की सीढ़ियों से देखा था। लंबे बालों वाला पुरगज़ब आदि किसी खून आशाम जानवर की तरह उमर पर झपट रहा था। इसकी आंखों में नफरत और रुकावत के शोले नाच रहे थे। वो अपने बेटे को ऐसे हालात के सुपुर्द कैसे कर सकती थी? कभी नहीं। उन्होंने बड़ी मोहब्बत से उमर के चेहरे की तरफ देखा और उसके बालों को नरमी से सहलाया। मोबाइल फ़ोन अब भी उमर के सीने पर ऊंधा रखा था। उन्होंने फ़ोन उमर के सीने से उठा लिया। कुछ देर पहले उमर ने हरीम और रुबा को 14 कॉल्स की थी। वो स्क्रीन पर ज़ाहिर हो रही थी। ये कॉल रिसीव नहीं हो सकी थी। उन्होंने दिल में सोचा, जो कुछ हो रहा है शायद ठीक ही है। उन्होंने फ़ोन ऑफ करके अलमारी के ऊपर वाले खाने में रख दिया। घड़ी की सुइयां दोपहर 11:45 का वक्त बता रही थी और यह करीबन वही वक्त था जब हरीम ने उमर को एक मैसेज किया था। समीना को हरगिज़ मालूम नहीं था कि अभी 2-4 मिनट में हरीम की तरफ से उमर को एक टेक्स्ट मैसेज आने वाला है, जिसके बारे में जानना उमर के लिए और इन सब के लिए बेहद ज़रूरी है। ये मौत के घेरे में ज़िंदगी का मैसेज है। ये मदद की पुकार है। समीना को हरगिज़ मालूम नहीं था।
وہ موبائل الماری میں رکھ کر کچن کی طرف چلی گئی۔ عمر سخت تناؤ میں تھا، وہ سکون کے نصف گولی کھا کر لیٹا تھا۔ ایک بار سویا تو دیر تک سوتا رہا۔ سمینا نے بھی اسے جگانا مناسب نہ سمجھا، یہاں تک کہ شام کے سائے طویل ہو گئے۔ عید ڈے کے بعد عید نائٹ شروع ہو گئی۔ ماہین کی حالت بہت خراب تھی اور اس کی حالت دیکھ کر عروبہ سے برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ عروبہ اس درمیانی عمر میں بھی توانا جسم کی مالک تھی۔ اس نے اجرت میں اپنے بال جوڑے کی صورت میں لپیٹے، پھر وہ لکڑی کی تخت پر چڑھی اور دیوانہ وار روزن کی طرف بڑھی۔ ماما آپ کیا کرنے لگی ہیں؟ حریم نے پکار کر پوچھا۔ ہمیں یہاں سے نکلنا ہوگا حریم، ورنہ یہ نہیں بچے گی، عروبہ نے ہیجانی لہجے میں کہا۔ باریال بھی لپک کر عروبہ کے پاس پہنچ گیا اور ساتھ والی کرسی پر کھڑا ہو کر روزن سے باہر جھانکنے لگا۔ اس نے گرل سے چہرہ لگا کر دائیں بائیں دور تک دیکھا، کہیں کسی حرکت کے آثار نظر نہیں آئے۔ یہ ایک مثبت اشارہ تھا۔ در حقیقت آج صبح سے انہیں نہ تو بھیڑیوں کی آواز سنائی دی تھی اور نہ ہی کوئی ایسی آہٹ کانوں تک پہنچی تھی جو ان کی موجودگی کو ظاہر کرتی۔ عروبہ نے پھر ہیجانی انداز میں کہا، مجھے لگتا ہے کہ وہ یہاں سے جا چکے ہیں، ہمیں تھوڑا بہت رسک تو لینا پڑے گا ورنہ ماہی کو کھو دیں گے ہم۔ عروبہ تیزی سے تانبے کے تاروں کو بل کھولنے لگی۔ حریم ماہین کے گلے اور سینے پر پینٹو جن لگا چکی تھی۔ وہ اسے ٹیک لگانے والے انداز میں بٹھا رہی تھی تاکہ اس کی سانس میں بہتری آ سکے۔ ماہین تقریباً بے ہوش تھی۔ جو ہی تار کے سارے بل کھل گئے، عروبہ اور باریال نے زور لگا کر روزن کے گرل کو اتنا موڑا کہ 10-12 انچ کا خلا پیدا ہو سکے۔ باریال نے عروبہ کی ہدایت پر پہلے سٹیل کا ایک گلاس اور پھر پلیٹ باہر پھینکی۔ پلیٹ کافی دور تک لڑ اور شور مچاتی ہوئی گئی۔ جواب میں بالکل سناٹا رہا۔ سرے شام پیڑوں پر بسیرا کرنے والے پرندوں کی چہکار کے سوا کوئی آواز سنائی نہیں دیتی تھی۔ کوئی ہے یہاں؟ کوئی ہے؟ عروبہ بلند آواز میں پکاری اور یہ فکرہ کئی بار دہرایا۔ اس بات کی امید تو نہ ہونے کے برابر تھی کہ کوئی یہاں ہوگا۔ وہ اس طرح پکار کر صرف یہ جاننا چاہتی تھی کہ بھیڑیے اپنا رد عمل ظاہر کرتے ہیں یا نہیں۔ رد عمل نہیں تھا۔ کمرے کے فرش پر بیٹھی حریم کے سینے میں بھی امید کی کرنیں روشن ہونے لگی۔ شاید ماما ٹھیک ہی کہہ رہی تھی۔ اس نازک جان کو بچانے کے لیے ضروری تھا کہ اب رسک لیا جائے اور یہاں سے نکلا جائے۔ لیکن حریم دیکھ رہی تھی کہ ماما کے لیے روزن میں سے باہر نکلنا آسان نہیں ہوگا۔ دوسری طرف یہ بھی ممکن نہیں تھا کہ وہ بے ہوش ماہین کو اٹھا کر روزن تک پہنچاتے اور اسے وہاں سے نکالتے۔ پہلا سٹیپ تو یہی ممکن تھا کہ وہ خود یا باریال اس روزن میں سے باہر نکلتے اور گھوم کر اور سیڑھیاں اتر کر اس تہہ خانے کے بند دروازے تک پہنچتے جسے پرسوں باہر سے تالا لگایا گیا تھا۔ اس تالے کو توڑ کر دروازہ کھول لیا جاتا۔ حریم نے کہا، ماما آپ نیچے ماہین کے پاس آ جائیں، پہلے میں باہر نکلتی ہوں۔ نہیں، میں تم لوگوں کو نہیں جانے دوں گی۔ آپ کیسی باتیں کرتی ہیں ماما؟ باریال بگڑ کر بولا، ہمارے ہوتے آپ باہر کیوں جائیں گے؟ ماں بچوں میں بحث ہوئی، لیکن یہ بحث طول نہیں پکڑ سکی کیونکہ ماہین کی حالت ایسی نہیں تھی کہ وقت ضائع کیا جاتا۔ باریال اس بات پر تلا ہوا تھا کہ وہ باہر جائے گا اور دوسری طرف سے سیڑھیاں اتر کر تہہ خانے کا تالا باہر سے توڑے گا۔ باہر طور حریم نے اسے اس بات پر رضامند کر لیا کہ وہ اکیلا نہیں جائے گا بلکہ وہ اس کے ساتھ جائے گی۔ دونوں پہلے روزن کے آس پاس ہی رہیں گے اور کسی خطرے کو محسوس کر کے فوراً روزن سے واپس آ جائیں گے۔ ایسے میں ماما کی ذمہ داری صرف یہ ہوگی کہ وہ دونوں کرسیوں کو تھامے رکھیں تاکہ باریال اور وہ گرل کو فوراً دوبارہ اس کی جگہ جما سکیں۔ حریم دیکھ رہی تھی کہ ماما اب بھی پوری طرح رضامند نہیں ہے۔ ماں کی وہی جبلت کہ بچے کو خطرے میں ڈالنے کی بجائے خود مر جانا بہتر سمجھتی ہے۔ لیکن یہ بات بھی سامنے کی تھی کہ باریال اور حریم کے لیے روزن میں سے باہر نکلنا آسان ہوگا اور یہ کام جتنا جلد سے جلد ہوتا اتنا ہی بہتر تھا۔ اپنے دفاع کے لیے باریال نے تہہ خانے میں موجود کرکٹ کا وہ مضبوط بیٹ اٹھا لیا تھا۔ اس کے علاوہ چپکے سے کچن والی چھری بھی ایک رومال میں لپیٹ کر اپنی ایک جراب میں ارس لی تھی۔ حریم کے ہاتھ میں وہی ڈنڈا نما لٹ تھا جس سے وہ تہہ خانے کے آخری دروازے پر ضربیں لگاتے رہے تھے۔ عروبہ ان دونوں کو مسلسل ہدایات دے رہی تھی۔ 3-4 منٹ روزن کے آس پاس ہی رہنا ہے، ارد گرد پتھر وغیرہ پھینک کر آواز پیدا کرنی ہے
खतरे की सूरत में फ़ौरन वापस पलटना है और ऊंधे लेट कर खुद को रोज़न के अंदर गिरा देना है, वगैरह वगैरह। वो अपने खुशक होंठों के साथ मुसलसल दुआएं वगैरह पढ़ रही थी और गाहे बगाहे माहीन के बेसूद चेहरे पर भी निगाह डाल लेती थी। हरीम का दिल जैसे इसकी कनपट्टियों में धड़क रहा था। पहले बहरहाल कुर्सी पर चढ़ा और रेंग कर बाहर निकल गया। फिर थोड़ी सी कोशिश से हरीम भी बाहर आ गई। अंधेरा गहरा हो चुका था, सर्दी महसूस हो रही थी। मशरिक की जानब सफ़ेदे के बुलंद दरख्तों के अकब से 10वीं 11वीं रात का चांद झलक रहा था। ये शदीद तनाव के लम्हात थे। यूँ लगता था कि अभी किसी तरफ से सुर्ख आंखें चमकेंगी और खून शाम भूखे जानवर इन पर टूट पड़ेंगे। हरीम मजबूत नज़र आने की कोशिश कर रही थी। वो जानती थी कि अगर इसकी ज़रा सी कमज़ोरी भी ज़ाहिर हुई तो इसका असर बहरहाल पर पड़ेगा। रेस्ट हाउस के सामने से गुजरने वाली सड़क यकसर तारीक और खामोश थी। हवा के सर्द झोंके में हरीम ने हल्की सी बू महसूस की और तब इसकी नज़र इस मंजर पर पड़ गई जिसे देखने से वो डर रही थी। यह चौकीदार एहसन खान की कटी फटी लाश थी। लाश में क्या थी, बस इसकी वाक़यात थी। इसका ढांचा 2 हिस्सों में तकसीम हो चुका था। बल्ब की मध्यम जर्द रोशनी में इसकी पसलियाँ और एक बचा खुचा बाजू साफ दिखाई दिया। यह सब कुछ 1 सेकंड के अंदर अंदर इसकी निगाहों से गुजरा और इसने झुरझुरी सी लेकर मुंह फेर लिया। बहरहाल शायद इससे पहले ही ये मंजर देख चुका था। इसके चेहरे पर हरास और मतली किसी कैफियत थी। वो नीचे झुका और घास पर पड़ा हुआ स्टील का एक गिलास उठाकर पूरे ज़ोर से ड्राइवे की जानिब उछाला। गिलास दूर तक आवाज़ पैदा करता चला गया। फिर खामोशी छा गई। बहरहाल और हरीम की थोड़ी सी हौसला अफजाई हुई। उन्होंने कुछ पत्थर इर्द गिर्द फेंके और आवाज़ें भी लगाईं। तब बहरहाल हिम्मत करके बोला, आओ आपी, सीढ़ियों की तरफ जाते हैं। हमें वहाँ से घूमकर इन कमरों की पिछली जानब जाना होगा। हरीम ने एक कॉरिडोर की तरफ इशारा करते हुए लर्ज़ा आवाज़ में कहा। अंदर से इन दोनों को मामा की कराहती हुई सी आवाज़ सुनाई दी। हरीम, संभल के, बहुत संभल के। हरीम जानती थी कि कॉरिडोर की तारीकी में घुसना किस कदर ख़तरनाक है, लेकिन वो ये भी जानती थी कि इनके पास ज़्यादा वक्त नहीं है। माहीन का बुझता हुआ चेहरा मुसलसल इसकी निगाहों में घूम रहा था। बहरहाल इजाज़त तलब नज़रों से हरीम को देख रहा था। आओ चले, हरीम ने कहा और तारीक कॉरिडोर की तरफ कदम बढ़ाए। शीशम की लठ पर इसकी गिरफ्त मजबूत से मजबूत होती चली जा रही थी। बरामदे की तरफ जो एक बल्ब यूपीएस की मदद से रोशन था, इसकी रोशनी अब मांद पड़ चुकी थी। बहन भाई कॉरिडोर की गंभीर तारीकी में घुसे। ये आधे मिनट का सफ़र इन्हें आधी सदी के मानंद लगा। वो घूमकर इमारत के अकबी हिस्से में आ गए। चारों तरफ सन्नाटा था। दूर दूर तक किसी मतनफस के आसार नज़र नहीं आते। यूँ महसूस होता था कि इस इमारत के इर्द गिर्द मीलों तक कोई मौजूद नहीं। इमारत के इस पिछले हाथे में घास की तराश पर ज़्यादा तवज्जो नहीं दी गई थी। तामीराती सामान ने काफ़ी जगह घेर रखी थी। लकड़ी के तख्ते, बाले, बजरी, रेत वगैरह। वो देखो बहरहाल, हरीम ने उंगली से एक तरफ इशारा किया। एक जंग आलूद हाथ गाड़ी के पास छोटे से दस्ते वाली एक कुल्हाड़ी पड़ी थी। तहखाने का ताला तोड़ने के लिए इन्हें जिस हथियार की ज़रूरत थी वो इस जंग आलूद कुल्हाड़ी की सूरत में शायद इन्हें मैसर आ गया था। बहरहाल ने झपट कर कुल्हाड़ी उठा ली। जैसे ही बहरहाल ने कुल्हाड़ी उठाई, हरीम को एक तरह के तहफ़्फ़ुज़ का एहसास भी हुआ। ज़िंदगी में पहली बार इसे मालूम हुआ कि खतरे में हथियार की क्या अहमियत होती है, चाहे वो एक कुल्हाड़ी ही क्यों ना हो। मध्यम चांदनी में रेस्ट हाउस की बाउंड्री का ख्योला दिखाई देता था। यह बाउंड्री बुलंद आहनी जंगले की सूरत में ही थी। इस जंगले की दूसरी जानब झाड़ियों, सरकंडों और लंबी घास का लामतनाही सिलसिला था। वही वेराना जिसमें से गुजरकर वो इस बंदी खाने तक पहुँचे थे। चलो अपी, कोशिश करते हैं, बहरहाल ने कहा। वो दोनों फ़ौरन ही तहखाने के तारीक सीढ़ियाँ ढूंढने में कामयाब हो गए और फिर लरजते कदमों और धड़कते दिलों के साथ तहखाने के आहनी दरवाजे पर पहुंच गए। वही मनहूस दरवाज़ा जिसकी दूसरी जानिब वो 3 दिन से मुक़य्यद थे और जहां अब माहीन ज़िंदगी और मौत की कशमकश में मुब्तला थी। दरवाजे पर चाइना का मोटा सा कफल था। जब बहरहाल ने उल्टी कुल्हाड़ी से इस ताले पर ज़रबें लगाना शुरू की तो हरीम का दिल गवाही देने लगा कि मुश्किल वक्त ख़त्म होने वाला है। यह कफल ज़्यादा देर बहरहाल की ज़रबों की मुज़ाहमत नहीं कर सकेगा। अपने ज़ख्मी हाथ के बावजूद बहरहाल अंधाधुंध चोटें लगा रहा था। अंदर से किसी वक्त मामा की दबी दबी आवाज़ सुनाई दे जाती थी, लेकिन अल्फाज समझ में नहीं आते थे।
اور پھر کفل ٹوٹ کر لٹک گیا۔ جو ہی کلہاڑی کی ضربوں کی آواز تھمی، حریم نے ایک اور آواز سنی، گونجتی ہوئی طویل آواز۔ یہ بھیڑیوں کی آواز تھی۔ حریم کو یوں لگا جیسے پاؤں سے سر تک اس کا پورا جسم سن ہو گیا ہے، لیکن پھر اگلے ہی لمحے وہ دیوانہ وار سیڑھیوں پر چڑھی اور اس نے عقبی ہاتھے میں جھانکا۔ اس سے زیادہ خوفناک منظر اس کی نگاہوں کی قسمت میں اور کیا ہو سکتا تھا؟ چار دیواری کے جنگلے کے ایک ٹوٹے ہوئے حصے میں سے بھیڑیے اندر داخل ہو رہے تھے اور پوری رفتار سے حریم کی طرف لپک رہے تھے۔ ان کا درمیانی فاصلہ 30-40 قدم سے زیادہ نہیں تھا۔ وہ یہیں تھے، وہ کہیں نہیں گئے تھے، بس اپنے لیے ایک اچھے موقع کا انتظار کر رہے تھے، اور یہ موقع شاید انہیں مل گیا تھا۔ بہرحال حریم چلائی اور جیسے سیڑھیوں پر اڑتی ہوئی نیچے دروازے تک پہنچی۔ بہرحال کو بھی پتہ چل گیا تھا کہ ان کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ وہ دروازہ کھول چکا تھا۔ دونوں حتی الامکان تیزی سے دوبارہ تہہ خانے میں داخل ہوئے، لیکن تب تک بھیڑیوں کے اس جتھے میں سے سب سے اگلا جانور دروازے تک پہنچ چکا تھا۔ اس نے بہرحال کی ٹانگ پر حملہ کیا۔ اس حملے کے باوجود بہرحال اندر گھسنے میں کامیاب ہو گیا۔ حریم ایک لحظہ پہلے ہی اندر آ چکی تھی۔ تہہ خانے کا دروازہ اندر کی طرف بند ہوتا تھا۔ اس سے پہلے کہ حریم دروازے کو کھینچ کر پوری طرح بند کر پاتی، بھیڑیا اپنا سر دروازے میں گھسا چکا تھا۔ پورے تہہ خانے میں جیسے کوہرام سا مچ گیا تھا۔ وہ سب چلا رہے تھے۔ حریم نے دیکھا ماما نے بے ہوش ماہین کا سر اپنی گود سے نکال دیا تھا اور اس ڈنڈا نما لٹھ کی طرف لپک رہی تھی جو ابھی ابھی حریم کے ہاتھ سے گری تھی۔ دروازے کو کھینچ کر رکھو، وہ پکاری۔ یہ ان تینوں کی خوش قسمتی ہی تھی کہ دروازہ باہر کی طرف نہیں اندر کی طرف بند ہوتا تھا۔ اگر اسے دھکیل کر بند کیا جاتا تو وہ کسی طرح اپنا دفاع نہ کر پاتے، اور وحشی جانور جو بھاری پتھروں کی طرح اس آہنی دروازے سے آ ٹکرائے تھے اسے پش کرتے ہوئے اندر داخل ہو جاتے۔ اب بھی ایک بھیڑی کی گردن دروازے میں پھنسی ہوئی تھی۔ اس کے نکیلے دانت، اس کی بانچھوں سے جھانکتا سفید جاگ، اس کی سرخ قاتل آنکھیں، یہ سب کچھ حریم سے بس چند انچ کے فاصلے پر تھا۔ اروبا آگے آئی اور اس نے ششم کی مضبوط لاٹھ سے بھیڑیے کی تھوتنی پر اندھا دھند ضربیں لگائیں۔ ایک سیکنڈ کے لیے حریم کو محسوس ہوا کہ بھیڑیا پیچھے ہٹنا چاہ رہا ہے۔ اس نے دروازے پر اپنی گرفت ذرا سی ڈھیلی کی۔ جانور نے اپنا سر پیچھے کھینچا اور حریم نے دروازے کو کھینچ کر بند کر دیا۔ بہرحال نے بھی اتنی ہی تیزی دکھائی اور اندر سے دروازے کو بولٹ کر دیا۔ یہ موٹی گول سلاخ کا سلائیڈنگ بورڈ تھا۔ کلہاڑی باہر ہی رہ گئی تھی۔ دروازے کے نیچے تقریباً 2-2.5 انچ کی درز تھی۔ بھیڑیے یہاں سے اپنی تھوتنیاں اندر گھسا رہے تھے اور دروازے سے ٹکرا رہے تھے۔ حریم، بہرحال اور اروبا سکتے کے سے عالم میں یہ منظر دیکھ رہے تھے۔ شاید یہ بات غنیمت تھی کہ ماہین اپنے ارد گرد سے بے خبر بے سود پڑی تھی، ورنہ موجودہ صورتحال اس پر مخلق ترین اثرات ڈالتی۔ 10-15 سیکنڈ تک یہ قیامت کا شور برپا رہا، پھر آوازیں کچھ دھیمی پڑ گئیں۔ اچانک حریم کے ذہن میں بجلی کی طرح یہ خیال کندہ کہ بھیڑیے گھوم کر سامنے کی طرف آ سکتے ہیں اور روزن میں سے اندر کود سکتے ہیں۔ ماما، ماما روشن دان، وہ پکاری۔ اس وقت شاید اروبا نے بھی روزن کے بارے میں ہی سوچا تھا۔ وہ تینوں دوسرے کمرے کی طرف لپکے۔ بہرحال اور حریم تخت پر چڑھ کر کرسیوں پر پہنچ گئے۔ اروبا نے آہنی گرڈ کو برابر کر رکھا تھا، لیکن تانبے کا تار ابھی نہیں لپیٹا تھا۔ حریم اور بہرحال نے حتی الامکان تیزی سے روزن کے فریم اور گرل کو 3-4 جگہ تار کی بندشوں سے جکڑ دیا۔ بھیڑیوں کی پوری توجہ ابھی تہہ خانے کے دروازے کی طرف ہی تھی۔ ان کی آوازوں کا اتار چڑھاؤ ان کی بے پناہ بھوک اور غضبناکی کو ظاہر کر رہا تھا۔ کچھ دیر بعد یوں لگا جیسے 1 یا 2 جانوروں کے سوا باقی سیڑھیاں چڑھ کر باہر چلے گئے ہیں۔ ہائے اللہ، یہ کیا ہے؟ حریم نے اپنے دونوں ہاتھ سینے پر رکھے اور کربناک انداز میں پکار اٹھی۔ لالٹین کی روشنی میں اروبا نے بھی فرش اور کرسیوں کی طرف دیکھا۔ وہاں خون ہی خون نظر آ رہا تھا۔ یہ بہرحال کا خون تھا جو اس کی پنڈلی کے پچھلے حصے سے بہہ رہا تھا اور اس کے جوتوں کو بھگوتا ہوا سارے فرش پر پھیلا ہوا تھا۔